अता करने वाले की बेशुमार नेमतों का शुक्र अदा करते हुए जी, खासकर किबरिया की अता की हुई कुव्वत गोयाई का शुक्र अदा करते हुए आपकी खिदमत में आपका मेजबान सैयद आफाक अली अपनी पूरी टीम के अनथक मेहनत को लिए जी हाजिर है। तेईस मई सन 2012 बुध की दोपहर जी। प्रोग्राम है 101 क्लिनिक। जी हाँ बिल्कुल, आपका जाना पहचाना प्रोग्राम है। प्रोग्राम का प्रोड्यूस करते हैं जनाब अहमद रजा कीमा और फरूख वहीदासी। इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में हमारे साथ मौजूद हमारे एग्जीक्यूटिव इंजीनियर जनाब इम्तियाज रब्बानी जी, और उन्हें कोऑर्डिनेट कर रहे हैं हमारे सीनियर इंजीनियर सफीर भट्टी। प्रोग्राम मैनेजर हैं मुस्तफा कमाल और इस ट्रांसमिशन के हैं एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर जनाब जावेद बाजवा साहब। 101 क्लिनिक जैसा कि आप जानते हैं कि मुनफरिद प्रोग्राम है जिसमें हम आपके खतूत की रोशनी में शोबे तिब की मशहूर मारूफ शख्सियात से जी आपकी मुलाकात करवाते हैं और मिलकर बहुत से सवालों के गुमशुदा जवाबात को तलाश करते हैं। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक सामीन दुनिया भर में 50 करोड़ अफराद हेपेटाइटिस यानी जिगर के अमराज का शिकार हैं, जबकि हर साल 15 लाख अफराद इस खतरनाक मर्ज से हलाक हो जाते हैं। याद रहे कि कौमी आबादी का 6% हिस्सा हेपेटाइटिस बी और सी का शिकार है, जबकि बाकी अकसाम में जो मुब्तला अफराद हैं इनका तो कोई शुमार ही नहीं है। तेजी से फैलता हुआ मर्ज है जी है, तो हमारी टीम ने इस पर खसूसी तवज्जो दी है। इस शो में आज हमारे साथ मौजूद हैं हमारे बहुत ही मोहतरम डॉक्टर जनाब डॉक्टर साले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे मिजाज हैं? ठीक ठाक हैं? शुक्रिया, बिल्कुल ठीक है जी, अल्लाह का शुक्र। डॉक्टर साहब 101 क्लिनिक में आपको खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू सो मच। मैं अपनी पूरी टीम की जानिब से आपका मशकूर हूँ कि आपने अपनी कीमती वक्त से हमें टाइम दिया और इस शो में आपने हिस्सा लिया। मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने मुझे यहाँ दावत दी और लोगों से बात करने का मौका फराहम किया। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, जैसा कि अभी मैंने अपने सामईन को बताया और हमने डिस्कस भी किया था कि आज हमने हेपेटाइटिस पर बात करनी है, ठीक है? तो मुझे सबसे पहले प्लीज ये गाइड कीजिए कि आखिर ये हेपेटाइटिस है क्या? हाँ, ये हेपेटाइटिस का एक ये लतीनी वर्ड में हेपेटिक कहते हैं लिवर को। आइटस ITS जब आगे लग जाता है तो इसका मतलब होता है इन्फ्लामेशन, या आम जुबान में आप कहें जो पब्लिक के लिए सोज जो हो जाती है, जो सोजन हो जाती है। तो जब इन्फ्लामेशन ऑफ लिवर हो, उसकी काज कोई भी हो सकती है, उसकी वजह कोई भी हो सकती है, हम उसको हेपेटाइटिस कहते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि किसी वजह से भी जब लिवर की सोजन हो जाती है, वो इन्फ्लेम्ड हो जाता है, तो उसको हम कहते हैं कि हेपेटाइटिस है। आम तौर पे हेपेटाइटिस करने वाले कुछ लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं जिसमें बैक्टीरिया भी आते हैं, वायरस भी आते हैं, और वायरस इसमें बहुत इम्पोर्टेंट है। जैसे वायरल ए है, हेपेटाइटिस ए वायरस, हेपेटाइटिस बी वायरस, सी वायरस, डी वायरस एंड ई वायरस। इनका ये नहीं मतलब कि ये कुछ स्टेजेस के लिहाज से हैं। जैसे जैसे ये ऑर्गेनिज्म इन्वेंट हुए उसी तरह इनका नाम ट्रेडिशनली हेपेटाइटिस ए बी सी रख दिया गया। हेपेटाइटिस ए ऑल टुगेदर डिफरेंट है फ्रॉम हेपेटाइटिस बी से, और हेपेटाइटिस सी ऑल टुगेदर डिफरेंट है फ्रॉम हेपेटाइटिस डी से। तो इसी तरह कुछ केमिकल्स होते हैं, जैसे कुछ ड्रग्स होती हैं, कुछ मेटाबॉलिक डिजीजेस होती हैं जो कि लिवर को इन्वॉल्व करती हैं और हेपेटाइटिस करती हैं। जो आपका, मेरा और पब्लिक का बर्डन का जो कंसर्न है, ये इस प्रोग्राम का जो मकसद है वो ज्यादातर ये जो हेपेटाइटिस सी है जो लोगों को क्रोनिसिटी में लेके जाता है, जो कि क्रोनिसिटी मतलब है कि जो परसिस्ट करता है और अल्टीमेटली लिवर की डैमेज करता है, और लिवर की डैमेज की जो स्किलीज है उसमें लिवर फेलर आता है। लिवर की फेलर को सरोटिक कहते हैं, और फिर उसमें हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा हो जाता है, और उसकी जो कॉम्प्लिकेशन और अल्टीमेटली द डेथ ऑफ द पेशेंट होती है। या फिर उसकी जो मतलब है कि हेपेटाइटिस
बी होता है, और हेपेटाइटिस बी जो है ना इसलिए थोड़ा सा कम इम्पोर्टेंट है, जो कि इसकी वैक्सीनेशन हो गई है। जी जी। बच्चों को भी वैक्सीनेशन हुई है, स्कूलों में, कॉलेजेस में अवेयरनेस की वजह से हर बंदा करवा लेता है। सही सही। डॉक्टर साहब, वैक्सीनेशन के हवाले से भी हम बात करेंगे, लेकिन अपने सामीन को हम बताते चलें। सामीन, आप इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। अपने मोबाइल के आप राइट ऑप्शन में जाइएगा, SKT टाइप कीजिएगा, स्पेस दीजिएगा, उसके बाद अपना नाम, अपना पैगाम लिखकर इसको भेज दीजिएगा 4471 पर। और अगर आप टेलीफोनिक कॉल करना चाहते हैं तो 05292390068 ये है हमारा कनेक्टिविटी नंबर। इस नंबर के जरिए आप बरह रास्त इस प्रोग्राम में शामिल होंगे, लेकिन 5 मिनट के वक्फे के बाद। आप इस प्रोग्राम में जी शामिल होइए और जो आपको मसाइल हैं आप उन मसाइल को डिस्कस कीजिए। बहुत जबरदस्त आज हम इस प्रोग्राम को करने वाले हैं। डॉक्टर साहब, हम बात कर रहे थे कुछ हेपेटाइटिस के हवाले से, हम वायरस के हवाले से इसी को बता रहा था। जो हेपेटाइटिस ए है और हेपेटाइटिस ई है, ये दोनों इस पानी से वाटर बॉर्न डिजीज है जी। और आजकल भी जो आजकल का मौसम है इसमें हेपेटाइटिस ए की स्प्रेड हुई है, और बहुत ज्यादा लोग जो आते हैं उनको हेपेटाइटिस ए होता है। और ये पानी के थ्रू, यानी इसमें मैसेज ये है पब्लिक के लिए कि पानी साफ सुथरा लें, उबाल कर लें, नाखून छोटे रखें, और इस तरह जो है ना वाटर बॉर्न डिजीज जो है ना लोगों को ना हो। जिसको हेपेटाइटिस हो उसकी सेक्रीशन से, उसकी जो एक्सक्रीटा है उससे बचें, ताकि जो साथ रहने वाले लोग हैं वो ना हो, तो उनको वैक्सीनेशन करवाएं। हेपेटाइटिस सी की भी वैक्सीनेशन होती है। नॉर्मल जो हेपेटाइटिस के साइन सिम्टम होते हैं वो सब एक जैसे होते हैं इनिशियली। जो क्रोनिसिटी में जाते हैं बी और सी है, जो रिकवर हो जाते हैं वो ए और ई होता है, और डी हेपेटाइटिस है उन लोगों को होता है जिनको हेपेटाइटिस बी हो। ये दोनों का जो आपस में इसका जो है ना। जी डॉक्टर साहब, आपने बात की पानी के हवाले से कि साफ पानी पिया जाए, ठीक है, और ऐसी कौन कौन सी वजूहात हैं जिनकी वजह से हेपेटाइटिस जो है वो फैलता है? हाँ, जो जैसे मैंने आपको बताया हेपेटाइटिस ए और ई जो है ये वाटर बॉर्न है, इसको कहते हैं ओरोफिकल रूट है। ये एक्सक्रीटा में एक्सक्रीट होता है और मुंह के जरिए जो ये स्प्रेड हो जाता है और लिवर को इन्वॉल्व करके अपनी डिजीज करता है। तो इसका मतलब इस बीमारी को कट डाउन करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट और जी डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और आप लोग भी हमारे साथ मौजूद हैं। आपका फीडबैक हमारे साथ मौजूद है। इस फीडबैक को भी हम प्रोग्राम में शामिल करेंगे, लेकिन इस वक्त चलेंगे डॉक्टर साहब की जानिब। डॉक्टर साहब हमें बता रहे हैं कि हेपेटाइटिस आखिर फैलता कैसे है। जी डॉक्टर साहब, वो मुख्तलिफ तरीकों से पहले वाटर मतलब ब्लड बॉर्न है, सलाइवा से होगा जी, वजाइनल सेक्रेशन से होगा और पसीने से होगा। तो ब्लड के अलावा ये इन चीजों से भी फैलता है। तो लिहाजा इसकी वैक्सीनेशन है। मैसेज ये है कि बच्चों को वैक्सीनेशन WHO के प्रोग्राम से हेल्थ डिपार्टमेंट करता है। हर घर को पता है कि इसकी वैक्सीनेशन होती है। जो वैक्सीनेट हो जाएंगे वो प्रोटेक्ट हो जाते हैं। और एक होती है कि हर्ड इम्यूनिटी, ये वो इम्यूनिटी होती है जो कि पूरी कम्युनिटी में एट प्रेजेंट होती है। जब एक लेवल तक सारे इम्यून हो जाए तो डिजीज की स्प्रेड रुक जाती है, ख्वाह वो इम्यूनाइज हो या ना हो। तो हेपेटाइटिस सी जो है वो सिर्फ और सिर्फ ब्लड के थ्रू फैलता है। इसलिए ब्लड प्रोडक्ट, टीका गंदा लगवाना, कोई और ऐसी चीज, ब्लड लगवाना, उसका साफ रखना, डेंटल सर्जन से जाना, उसको मतलब है कि सफाई का ख्याल से ऐसे इंस्ट्रूमेंट हो कि वो उससे ना हो। नाम लिखवाते हैं कई लोग उनसे। बच्चों के आप कान छिदवाते हैं, वो के आप शेव करवाते हैं हजाम से, तो उसका ब्लेड ठीक होना चाहिए, उसकी मतलब स्टरलाइजेशन ठीक होना, हर बंदे को लहदा मतलब लगाना चाहिए। तो ये चीज कोई भी हो, जैसे छुरी है, जैसे फ्रूट काटा हेपेटाइटिस बी के बंदे ने, तो ब्लड लग गया, किसी और के फर्द ने घर से काट लिया, अगर उसमें इतने जरासीम होंगे तो वो जो ब्लड उसको भी इन्फेक्ट कर देगा। लिहाजा ये ब्लड बॉर्न है। ब्लड बॉर्न कौन से? बी और सी, और बी उसके अलावा भी फैलता है। तो इन सारी चीजों को हमने मद्देनजर रखना है। तो मैसेज ये है कि आप डिस्पोजेबल सिरिंज, डॉक्टर के अलावा टीका ना लगवाएं, बिल्कुल, और गैर जरूरी कभी टीके की डिमांड न करें, ना लगवाएं, सही, ना कोई एक के पास जाए। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, एक और बहुत इम्पोर्टेंट सवाल मेरे जहन में आ रहा है, आखिर हेपेटाइटिस की वैक्सीन कब करवानी चाहिए? हेपेटाइटिस ए जो है अगर उसकी वैक्सीनेशन का करें तो वैसे तो ये मौसम है, जैसे हमारे लोगों की इम्यूनिटी कम है, सैनिटेशन के हालात अच्छे नहीं है,
ہر ایک کو کروا لینی چاہیے، لیکن ایٹ لیسٹ مثلاً ایک ہاسٹل میں ہیپاٹائٹس اے کا پیشنٹ ہے تو اس بچہ یا اس مریض کے ساتھ جو بندہ رہتا ہے ڈارمیٹری میں وہ سب کروائیں، یا اس ہاسٹل کے لوگ سارے کروائیں، یا گھر میں ہے تو وہ سارے لوگ جو ہے نا اس کی ضرور ویکسینیشن ہیپاٹائٹس اے کی کروا لیں۔ ہیپاٹائٹس بی ہے، اس کی ویکسینیشن ہر بندے کو کروا لینی چاہیے، اس لیے WHO نے سارا یہ پروگرام لانچ کیا ہوا ہے پوری دنیا میں، جس میں پاکستان بھی ہے تو اس کی مدد سے یہ WHO کے پروگرام سے گھر گھر جا کے یہ ویکسینیشن۔ ہیپاٹائٹس سی کا جو پہلو خطرناک ہے وہ ہے ہی یہ کہ اس کے ویکسینیشن نہیں ہے، ویکسینیشن کہیں انوینٹ ہو جاتی ہے، اسپریڈ ختم ہو جاتی، تو ہم نے اس کی یہی بچنا ہے کہ غیر ضروری سرنج نہ ہو، بلڈ اینڈ بلڈ پروڈکٹ لگے تو صاف لگے، سکرین شدہ لگے، ایسا نہ ہو کہ جو کہ ان سکرین لگے اور کہیں کسی کو بلڈ لگ جائے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ انٹرفرون یہ کیا چیز ہے، اور انٹرفرون کے جو انجیکشن ہوتے ہیں ان کے جسم پر کیا اثرات ہوتے ہیں؟ انٹرفرون جو ہے نا یہ ہیپاٹائٹس بی اور ہیپاٹائٹس سی کی یہ ایک ٹریٹمنٹ ہے، اور انٹرفرون ہمارے جسم کے اندر ہی بنتا ہے۔ اچھا، تو اس کو انہوں نے پیوریفائی کر کے اس کی مطلب اس کی کریکٹرائز کر کے اس کی کتنی ڈوز چاہیے، کس طرح اس کو اس وائرل کے خلاف جی ایکٹ کر سکتا ہے، تو یہ انٹرفرون جو ہے بی اور سی کی ٹریٹمنٹ میں استعمال ہوتا ہے، بڑی امپورٹنٹ ڈرگ ہے، دونوں میں یہی استعمال ہوتا ہے، اور یہ بھی دو طرح کا ہوتا ہے، ایک انٹرفرون ہے کنونشنل جس کے ٹیکے ہفتے میں 3 لگتے ہیں، ہیپاٹائٹس سی کے جو زیادہ ہے، اور ایک ہوتا ہے پیگیلیٹڈ انٹرفرون، وہ ہفتے میں 1 ٹیکہ لگتا ہے، مہینے میں یعنی 4 ٹیکے لگتے ہیں۔ ڈیوریشن آف ٹریٹمنٹ مختلف ہوتی ہے، مختلف جین ہوتے ہیں، مختلف طرح کا ہیپاٹائٹس سی ہوتا ہے، اس کے حساب سے اس کی ڈوز کو اور اس کی ڈیوریشن کو ڈاکٹر جو ہے نا وہ اس کو دیکھتا ہے کہ کتنی دیر کے لیے دینا ہے۔ ہیپاٹائٹس بی میں اس کی ڈوز پیریڈ تھوڑا سا کم ہوتا ہے 4 ماہ، لیکن اس کی ڈوز بہت زیادہ ڈبل سے ٹرپل ہوتی ہے، ڈیلی ٹیکہ لگتا ہے، 4.5 ملین تک لگتا ہے۔ جسم پہ اثرات کی آپ نے بات کی، تو اس کے یعنی سائیڈ افیکٹ آپ پوچھنا چاہتے ہیں، یہ اس کی فٹیک ہوتی ہے، فیور ہوتا ہے، فلو لائک سمٹم ہوتے ہیں، بخار ہوتا ہے، ویٹ لاس ہو جاتا ہے، ایلوپیشیا یعنی وال جڑ جاتے ہیں اس کے پورے، اور کچھ سیل ہیں اس پہ کام کرتا ہے، اس کے WBC کم ہو جاتے ہیں، پلیٹلیٹ کم ہو جاتے، اس طرح امیونٹی کے ہارمون کا ڈفرنس کرتا ہے، ہائپر تھائرائیڈزم، ہائپو تھائرائیڈزم، اس طرح کے یہ مطلب ملٹیپل قسم کے یہ سائیڈ افیکٹ کرتا ہے، کئی دفعہ اتنے سائیڈ افیکٹ کرتا ہے، بون میرو کو ڈپریس کرتا ہے، تو کئی دفعہ تو اس کے سائیڈ افیکٹ کی وجہ سے ہمیں اس ڈرگ کو ودڈرا بھی کرنا پڑتا ہے۔ ہر بندے کو نہیں ہوتے، ہر بندے کو سیریس نہیں ہوتا ہے، لیکن ہم نے دیکھنے کے اس میں سیف پہلو کتنا ہے، سیفٹی کتنی ہے، ہم نے ٹریٹ کرنا ہے، وہ تو بڑے کم ریشو پہ ہوتے ہیں کہ جس میں ہم نے بند کرنی ہے، ہمارے مقاصد زیادہ اچیو ہو جاتے ہیں۔ چلیں اس حوالے سے بات کریں گے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام جی، ہمارے ساتھ کون اور کہاں سے؟ سے بات کر رہا ہوں جی کیجیے۔ یہ ڈاکٹر صاحب پہلے بتا رہے تھے کہ ویکسینیشن کے حوالے سے، اس حوالے سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ اس کا کس طرح سے وہ استعمال وغیرہ ہوتی ہے اور کیا کرنا چاہیے اس طرح؟ صحیح، آپ کا نام کیا ہے؟ جی میں یاسین بات کر رہا ہوں پتور روڈ سے۔ چلیں یاسین، ہم آپ کو بتاتے ہیں، ٹھیک ہے، اوکے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔ ویکسین تو جو ہے نا جو انہوں نے پوچھی ہے، ہیپاٹائٹس اے کی ڈفرنٹ ہوتی ہیں، ہیپاٹائٹس جو بی کی ہوتی ہے جو زیادہ کنسرن ہے وہ ڈفرنٹ ہوتی ہے، اس کو 2 طرح سے لگاتا ہے، اگر بہت زیادہ رسکی پیشنٹ ہو تو مہینے 3 ٹیکے لگا دیتے ہیں، آج 1 مہینے بعد، یا اس کا دوسرا شیڈول ہوتا ہے 1 آج لگایا، مہینے کے بعد لگایا، پھر 6 ماہ کے بعد لگایا۔ پہلے اس کی ایک بوسٹر ڈوز 5 سال کے بعد لگاتے تھے، آج کل نہیں لگاتے، تو یہی اس کا شیڈول ہے۔ ڈاکٹر صاحب، مہوش نے ہمیں ٹیکسٹ میسج کیا ہے اور یہ کہتی ہیں کہ یہ جو ٹیکے ہیں یا ویکسینیشن ہے، یہ جو بھی چیز ہے، یہ میری والدہ کو میرے والد صاحب نے لگوائے، ٹھیک ہے، انجیکشن، اور وہ سائیڈ افیکٹ کر گئے، ٹھیک ہے، اب کیا کیا جائے؟ وہ دیکھنا پڑے گا سائیڈ افیکٹ کس نیچر کے تھے، اور اگر کسی ڈاکٹر نے ودڈرا کر لی ہے دوائی کسی خاص گراؤنڈ پہ تو صحیح کی ہوگی، دوبارہ بھی دیں گے تو وہ اتنے سائیڈ افیکٹ کریں گے، یا تو مریض خود ٹالریٹ نہیں کرتا،
या मरीज को इतने ज्यादा साइड इफेक्ट होते हैं जो क्लिनिकली लेबोरेटरी के टेस्ट से हम देखते हैं, तो अगर को बहुत सीरियस हो तो हमें विथड्रॉ भी करना पड़ता है। ये तो ऐसे औकात में फिर क्या करना चाहिए, यानी बीमारी भी है और वैक्सीनेशन भी नहीं होगी तो फिर ठीक कैसे होगा पेशेंट? फिर ये चीज इसी में तो अल्लाह की रजा होती है ना, कि यही एक दवाई है, किसी का इतना सीवियर साइड इफेक्ट होता है तो उसके लिए उसका मसला है, तो वही दवाई जो है ना लाखों बंदों के लिए शिफा का मौजा बनता है, इसी को लग है इसी के। अब ये दवाई भी जो देते हैं ट्रीटमेंट के लिए, तो उसमें अगर पैगलेटेड इंटरफ्रॉन दें तो 80% से ज्यादा लोग शिफायाब होते हैं। सही। अगर नॉन कन्वेंशनल दें तो समझे कि 50% होते हैं, तो आप 50 नहीं होते, फिर किसने होना किसने नहीं होना, ये अल्लाह पाक के इख्तियार में। बिल्कुल बिल्कुल सही। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो हमारा जिगर है ये कैसे वर्क करता है और इसका वर्क कैसे मुतासिर हो जाता है अगर हेपेटाइटिस हो जाए, तो इस हवाले से भी बताइए। देखें, जब भी कोई बीमारी होती है तो उस ऑर्गन के जो सारे जो फंक्शन वो नॉर्मली परफॉर्म कर रहा होता है तो वो तो डिस्टर्ब हो जाते हैं। मसलन इसमें अल्ब्यूमिन। कॉल ले लें आपकी अगर इजाजत है तो। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम, कौन और कहाँ से? जी मैं सना बात कर रही हूँ सियालकोट से। असल में मैंने डॉक्टर साहब से ये सवाल पूछना था कि ये जो वैक्सीनेशन दी जाती है मतलब हेपेटाइटिस के लिए, उसकी हिफाजत के लिए, तो क्या वैक्सीनेशन लेने के बाद ये चांसेस बिल्कुल 100% खत्म हो जाते हैं कि फिर हेपेटाइटिस नहीं हो सकता आपको? चलें आपको बताते हैं डॉक्टर साहब। ये जो होती है ना वैक्सीनेशन हेपेटाइटिस बी की, ये 90% लोगों को प्रोटेक्ट करती है, 100% तो कोई चीज नहीं होती। तो जैसे मैंने आपको कहा, जब पूरी इम्यूनिटी इम्यूनाइज्ड हो जाती है, हर्ड इम्यूनिटी कहते हैं, तो वो डिजीज का ट्रांसफर जो है ना वो रुक जाता है। हेपेटाइटिस बी के अगर आपने देखा हो तो 10 साल पहले कितने बंदे हेपेटाइटिस बी में बीमार होते, जब कोई वैक्सीनेट हो गए हैं हमारा मुआशरा, तो अब आपको हेपेटाइटिस बी के बहुत इक्का दुक्का मरीज मिलते हैं। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, क्या ये मूजी मर्ज है या फिर वबाई? नहीं, वबाई तो है ही कि एक दूसरे से लग जाता है, ब्लड के थ्रू या दूसरी सक्रीशन के थ्रू ये स्प्रेड हो गए। और जो मोजी आपने कहा, ये देखो ना, ये एंड स्टेज अब लिवर डिजीज करता है, तो जिन लोगों में एंड स्टेज करेगा, जिनमें सिरोटिक हो जाएगा, उसकी जो पूरी लाइफ है वो तो डिस्टर्ब हो जाएगी। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे ये बताइए कि अगर अलामात के बारे में बात की जाए तो गाइड कीजिएगा कि एक आम शख्स को कैसे इल्म होगा कि वो खुदा न खास्ता इस मर्ज में मुब्तला हो चुका है। वो खुद हेपेटाइटिस में जो एक जनरल सिम्टम होते हैं ना, तो उसको भूख नहीं लगती, वेट लॉस हो जाता है, पेन अब्डोमेन में होती है, इजी फैटिगेबिलिटी हो जाती है, पेन करते हैं उसके मसल, जॉइंट पेन हो जाता है, मुंह में अल्सर हो जाती है। तो इसलिए इनकी प्रेजेंटेशन जो है ना इस तरह की मुख्तलिफ होती है। ये हर हेपेटाइटिस की तकरीबन ऐसी है, मतलब डिस्टेस्ट, सिगरेट को डिस्टेस्ट हो जाता है, भूख नहीं लगती। तो जो एक बंदा हेपेटाइटिस बी का है वो 20 ईयर तक, उसको अगर हेपेटाइटिस सी का जरासीम आ गया है 10 to 30 ईयर तक एवरेज है, तो उसमें कुछ भी नहीं होता। मतलब उसको मतलब बहुत एंड स्टेज डिजीज पे नहीं जाता, तो 30 ईयर के बाद उसको प्रॉब्लम होता है कि मुख्तलिफ इसकी जीन मुख्तलिफ बिहेव कर रही होती है, कहीं को बहुत जल्दी हो जाता है, कहीं का बहुत ज्यादा फैक्टर है, उसकी एज कितनी है, जब में हुआ, उसका वेट कितना है, उसको और को कोमॉर्बिड कंडीशन है, उसमें कोई और इसका कोई प्रॉब्लम है। इस तरह हर बंदे में, और फिर अल्लाह ताला की मर्जी भी शामिल होती है। कई लोगों को चलता है तो एंड स्टेज नहीं होती, चल गया होता अपनी लाइफ को, नेचुरल डेथ उनकी होती है, नेचुरल लाइफ गुजार रहे होते हैं। सही। डॉक्टर साहब, इकरा बासित हमारे साथ मौजूद हैं और कह रही हैं कि मेरा छोटा भाई है, वो उसे भूख बिल्कुल नहीं लगती है, खाता पीता नहीं है, खुदा ना खास्ता कहीं ये इससे भी तो अलामत नहीं है इस चीज? ये इस तरह की हो सकती है, लेकिन ये तो इसका मुआयना कराया जाए, पता किया जाए कि क्या वजह है। डॉक्टर साहब, अगर मैं इस सवाल को थोड़ा सा एडिट करूं तो मुझे ये भी प्लीज बता दीजिए कि बड़ों में क्या रेशियो है इस मर्ज की और बच्चों में क्या रेशियो है? ये कोई ऐसा नहीं है, टोटल पॉपुलेशन बच्चों में तो बच्चों को भी बच्चों में तो हेपेटाइटिस सी नहीं होता ज्यादा, इनको हेपेटाइटिस ए और ये ज्यादा होता है, जो कि सेल्फ लिमिटिंग होता है, बिल्कुल ठीक हो जाता है, कुछ भी नहीं करना होता, और डिहाइड्रेट करें, उल्टी कर रहा है तो ड्रिप लगाएं, दाखिल कर लें और रेस्ट दें,
اور اس کی ڈائٹ کا کچھ اسپیشل خیال رکھیں تو وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. یہ جو بچے گندے مشروبات پیتے ہیں اسکولوں کے باہر کالجوں کے باہر, پہلے ہی بتایا نا کہ اورو فکر روٹ ہے, بالکل تو اس میں ہیپاٹائٹس سی نہیں پھیلے گا یہ ابھی. اور کئی دفعہ یہ جو ہیپاٹائٹس سی اور یہ جو جن کا بڑا بینائن کورس ہوتا ہے دے پروو ٹو بی فیٹل سم ٹائم. وہ کیسے ہوتے ہیں, پہلے ہی انہیں کسی کو ڈیزیز ہے لیور کی اس کو ہو گئے, یا پہلے کنڈیشن کسی کی اور طرح کی خراب اس میں ہو گئے, تو پھر وہ ایڈڈ ہو جاتے ہیں, تو پھر وہ یہ پرابلم کر جاتے ہیں. اور ہیپاٹائٹس ای جو ہے یہ پریگننٹ لیڈیز کو بہت ہوتا ہے زیادہ تر, تو جب ان کو پہلے ہی پریگننٹ ہے اور کو پرابلم ہے تو پھر ان میں اس کی جو مطلب مسائل جو ہے نا وہ بڑھ جاتے ہیں. تو اسی طرح یہ ان کی ریشو جو بڑوں میں ہے ان میں ہیپاٹائٹس بی اور سی بی تو بہت کم ہو گیا, زیادہ تر سی ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب سائمہ ناز کا ہمیں میسج ملتا ہے اور یہ کہتی ہیں کہ ایسے کیا میتھڈ ہیں یا ایسی کیا پریکاشنز ہیں جو لینی چاہیے کہ یہ مرض نہ ہو اور ایک فرد سے دوسرے فرد میں منتقل نہ ہو. جیسے میں نے پہلے بتایا نا کہ جو جنرل ہائیجین کے پرنسپل ہیں, ایک تو آپ نے پانی جو ہے وہ صاف ستھرا لینا ہے, اس کو آپ فلٹر والا ہو ابال کے رکھیں, اور اپنے ناخن چھوٹے رکھیں, اور اپنا جو ہے نا بات کرنے کے بعد نماز پڑھنے کے بعد اپنے ہاتھوں کو صابن سے ضرور واش کیجئے. اور جیسے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے ہاتھ واش کریں اور تولیہ مت استعمال کریں, کھانا کھائیں بعد میں آپ ہاتھ دھو کے واش کریں. تو اس سے بہت زیادہ کنٹامینیشن سے آپ بچ جاتے ہیں. جو واٹر بارن ڈیزیز ہوتی ہے وہ ختم ہوتی ہے, اس میں ٹائیفائڈ بھی ہوتا ہے, ہیپاٹائٹس بھی ہوتا ہے, اور بھی کئی ہوتی ہیں. تو اس طرح یہ چیزیں جو ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہیں. اور وہ جو بچوں کا کان چھدوانا وہ نہ کریں, نام نہ لکھائیں, ڈسپوزیبل سرنج استعمال کریں. ڈینٹل سرجن کے پاس جائیں تو انہیں کہ ہمیں ڈسپوزیبل کو چیز لگائیں, ہم پیمنٹ کر دیتے ہیں. اور یہاں بالکل اسٹرلائز انسٹرومنٹ کا استعمال, اور خود بھی کوالیفائڈ ڈاکٹر کے پاس جائیں. پبلک کی بڑی ذمہ داری ہے, کویک کے پاس جاتے ہیں, دائیوں کے پاس جاتے ہیں, ہومیوپیتھ کے پاس جاتے ہیں, حکیموں جن کا بیسک نالج ہی نہیں ہوتا تو پھر وہ ڈیزیز کو پروگریس کر کے لے آتے ہیں, پھر مسائل بڑھ جائیں. صحیح. سامعین آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہیں 4471 کے میسج کوڈ کے ذریعے, اور اگر آپ ٹیلی فونک کال کرنا چاہتے ہیں تو 05292399068 یہ ہے ہمارا کنیکٹیویٹی نمبر. جی آپ لائیو آئیے اور ڈاکٹر صاحب سے سوال کیجیے, ہم یہاں پر صرف اور صرف آپ کی وجہ سے ہیں. ڈاکٹر صاحب سامعین کو میں بتانا چاہوں گا کہ ایک تحقیق کے مطابق دنیا کا ہر 12واں شخص جو ہے وہ اس خطرناک مرض کا شکار ہے. تو اویئرنیس کی ضرورت ہے. پاکستان میں 1.25 کروڑ لوگ اس سے متاثر ہیں, اور ڈاکٹر صاحب آپ تو جیسے کہ جانتے ہیں کہ جگر کا مرض پاکستان میں تیسرے نمبر پر براجمان ہو چکا ہے. اس سے بچاؤ کس طرح سے ممکن ہے یہ آپ نے اس حوالے سے بھی بات کی, لیکن سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ صرف باتوں کو سن نہ لیا جائے بلکہ ان پر عمل بھی کیا جائے. ڈاکٹر صاحب سیروسس کا اگر ہم ذکر کریں تو ہمارے سامعین جاننا چاہیں گے, میں بھی جاننا چاہوں گا کہ یہ سیروسس کیا ہے. سیروسس یہ ہوتا ہے کہ جب لیور کا بہت زیادہ حصہ انفلیمڈ ہونے کے بعد اس میں کچھ ایسی چینجز آ جاتی ہیں, اس میں پریشر بڑھ جاتا ہے, پورٹل پریشر. صحیح, ٹھیک ہے نا. یہ جب بڑھتا ہے تو اس کی اپنی سکیلیز ہوتی ہیں کہ اپنی جو اسٹمک کا پہلے والا حصہ اور لوور اینڈ آف اسوفیگس ہوتا ہے جو خوراک کی نالی ہے, اس میں وین پھوٹ جاتی ہے, بڑی ہو جاتی ہے, پریشر بڑھ جاتا ہے, پھر پھٹ جاتی ہے, خون کی الٹیاں آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے جی, بواسیر ہو جاتی ہیں. اس طرح البیومن نہیں بنتی, وہ کم ہوتی, پیٹ میں پانی بڑھ جاتا ہے, سوج ہو جاتی ہے, اور ویٹ لاس ہو جاتا ہے, اور کیکیکسک ہو جاتا ہے بندہ, بھوک نہیں لگتی, پیٹ میں پانی کا بڑھ جانا اور تلی کا بڑھ جانا. یہ سارے پھر اس طرح کے جو سمٹم ہیں جو آنے شروع ہو جاتے ہیں اس کو کہتے ہیں. پھر اس کے بعد پیڈوسیلو کارسینوما. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے, یہ میرے ذہن میں آیا کہ کچھ بچے اسکول جاتے ہیں اور ان کے والدین کو اویئرنیس نہیں ہوتی کہ یہ مرض پھیل سکتا ہے, دوسرے بچے بھی متاثر ہو سکتے ہیں. تو اس حوالے سے آپ ان والدین کو کیا گائیڈ کریں گے کہ اگر کوئی بچہ افیکٹڈ ہے, اس مرض میں مبتلا ہے, تو کیسا بہیو ہونا چاہیے اس بچے کا, اس بچے کے والدین کا؟ عام طور پہ ہیپاٹائٹس سی نہیں ہوتا, ان میں تو اے میں ہو تو وہی اس کی جو ان کی نہیں, وہ بچے کو جو بیمار ہے اس کو سیگریگیٹ کرنا چاہیے کچھ دیر کے لیے. جتنی دیر تک اس اسٹول میں جب وائرس آنا ہے تو اتنی دیر تک وہ اپنے گھر میں رہے, علیحدہ رہے, آئسولیٹ رہے, اپنے ہاتھ اچھی طرح صاف کرے. جو بچے کو ہینڈل کریں وہ اپنے ہاتھ صاف کریں,
साबुन से, और बेहतर होगा कि वो डिस्पोजेबल ग्लव इस्तेमाल कर लें, उनका तौलिया अलहदा हो, खाने पीने की चीजें अलहदा हो, बर्तन अलहदा हो, और टॉयलेट भी अलहदा इस्तेमाल करें। जी जी, सुना है इन मरीजों के लिए फ्रेश जूस जो है वो बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट होता है, तो ये लोग ग़िज़ा किस किस्म की नहीं, ग़िज़ा सारी वो जो है ना वो हल्की ग़िज़ा लेंगे, चावल लें, आलू लें, और ज़रा हैवी डाइट तो वो खुद मिल रहा है, जूस लें, फ्रूट लें, और रेस्ट करें। सही सही। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने सरतान के हवाले से एक कॉन्फ्रेंस जो है उसको भी अटेंड किया, तो यहाँ पर एक बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल है जो कि बनता है, जिगर का सरतान कैसे बनता है? ये हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा इसको कहते हैं। ये उन लोगों को ज्यादा होता है जिनको हेपेटाइटिस बी और सी हो। पर्सनल हाइजीन के एक प्रिंसिपल हैं, वो एक सिक्स सेंस होती है, वो जो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन होती हैं वो इसको करती हैं और इस तरह मतलब करते हैं। अब देखिए हज पे लोग जाते हैं, दुनिया की सबसे बड़ी गैदरिंग होती है, वहाँ एपिडेमिक नहीं कोई फैलता, तो वो क्या करते हैं, वो उन बेसिक प्रिंसिपल को ऑब्जर्व करते हैं कि खुराक जो दी जाएगी पीछे होगी, सामने नहीं होगी, सफाई में होगी, ढकी हुई होगी, है कि इस तरह की चीजें ताजी होगी, मुख्तलिफ तरीकों से हैं। तो वो हम अपने मुल्क में कहते हैं, कानून बनाते हैं, उनको इम्प्लीमेंट नहीं होता। ये बाहर चाय बना रहा है, सड़क पे खड़ा होकर, दूर घर हर चीज उसमें पड़ रही है, खाने दे रहे हैं, और इस तरह के मुख्तलिफ के होटल हैं, कोई सामने ही है। तो यहाँ जो फूड हैंडलर्स हैं, जो इसको मतलब एक बेकरीज को, होटल्स को और इसको डील करते, उनका मेडिकल चेकअप का जो तरीकाकार है, निज़ाम है, पाकिस्तान में मेरा नहीं ख्याल कि इम्प्लीमेंट होता है। वो जो 5 स्टार होटल वाले थे अपने कानून के तहत करते होंगे, तो उनमें कोई ऐसी डिजीज नहीं होनी चाहिए जो कैरियर हो, किसी के जो कम्युनिकेबल डिजीज होती है, जिनको छूत की बीमारी कहते हैं, उनका चेकअप होता है। उनसे पाक होगा तो करेगा। मैं अब होटल का नाम ले लेता हूँ, उनके बंदे आए, मैनेजर आया, तो बंदा लेके आया जीवन से कुक, तो कहते इसका ये सारा इलाज करे। मैंने क्या हुआ कि उसको हेपेटाइटिस सी था, तो क्या सबसे पहले क्या करूँ, मैं क्या इसको अपनी कुकिंग से अलहदा कर दो। कहते ये तो बहुत मुश्किल से मंगवाया, तो क्या करना है? मैं कहा ये तो अलाउ नहीं करते, तो अगर मतलब कि मैं तो कभी नहीं आऊंगा आपके होटल में, जो मुझे तो पता है, तो आपको भी अलहदा करना चाहिए, ट्रीट कराएं, सेग्रीगेट कराएं, दूसरों को स्क्रीन कराएं। ये नहीं होता ना, तो इससे प्रॉब्लम है। डॉक्टर साहब एक कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कौन कहाँ से? मैं समीरा बात कर रही हूँ सियालकोट से। जी जी तहमीना फरमाइए, क्या सवाल आपका? मैंने ये पूछना था कि ये जो वैक्सीनेशन जो दी जाती है, एक अगर फिक्स प्राइस बता दें सर, क्योंकि डिफरेंट पीपल जो है ना उसके बारे में डिफरेंट बताते हैं, और उसमें ये है कि कोई इसमें कोई क्या ले के फ्लावर ये साइंटिफिक चीज तो नहीं होती, और दूसरा ये है कि मैंने ये पूछा था कि क्या जो सरकारी हॉस्पिटल्स हैं उसमें फ्री ऑफ कॉस्ट होती है या वहाँ पे भी कुछ पे करना पड़ता है? सही सही, ठीक है, बहुत शुक्रिया। सरकारी हॉस्पिटल में हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन लिमिटेड कोई थोड़ी अवेलेबल है। जो हेपेटाइटिस सी के पेशेंट ट्रीटमेंट लेते हैं, उनको रूटीन पे लगाते हैं, उनको लग रही है, फ्री ऑफ कॉस्ट होती है। तो जिसको रिकमेंड करे वैसे हर एक को करनी चाहिए। जो बच्चों को तो लगा ही रही है गवर्नमेंट, लेकिन जो बड़े होते हैं उनको भी कई दफा हम लगवा देते हैं, वो लगवा सकते हैं, आ सकते हैं। अगर वो किसी को लगवानी है तो आ जाए आउटडोर में। लेकिन जो बाहर की वैक्सीन जो बाजार की बात की है, तो मुझे तो प्राइसेस का नहीं पता, हर एक कंपनी पे डिपेंड करता है। कुछ कंपनियों ने अलग अलग रखी होती है, उनकी अपनी प्राइस होती है। कंपनी जो अच्छी हो, जिसकी रिप्यूट अच्छी हो, वही ले लीजिए। डॉक्टर साहब वैक्सीनेशन के हवाले से बात हो रही है, तो एक सवाल मेरे जहन में आया। कुछ लोग कहते हैं कि ये इंजेक्शन नहीं लगवाने चाहिए, ये वैक्सीनेशन नहीं लेनी चाहिए, बहुत हैवी डोज के होते हैं, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? मैं यही कहता हूँ लोगों को, जो साइड इफेक्ट मैंने आपको पहले सवाल किया था बता दिए, वही साइड इफेक्ट होते हैं। अब देखिए, एक पेशेंट परेशान नहीं होना चाहिए। मैं पेशेंट था मेरा, वो प्रिंसिपल थी किसी कॉलेज की, उसके सारा एलोपेशिया, सारे बाल उड़ गए, तो वो लेडी तो कमिटेड थी। उसने क्या, मैंने कहा जब दवाई बंद करेंगे ठीक हो जाएगा। उसने कहा बिल्कुल ठीक है। अगर वो नहीं मैं करती तो उसका इलाज नहीं होना था। सही। तो उसने सारा बर्दाश्त किया, जब दवाई बंद होगी उसका इलाज भी हो गया। ठीक है। वो मुझे पिछले दिनों बाई चांस हॉस्पिटल मिली, तो उन्होंने कहा आपने पहचाना नहीं। मैं कहा नहीं कहती, मैं वही प्रिंसिपल हूँ जिसका इलाज है। मैं बहुत खुश हूँ कि वो ठीक हो गई। अगर वो उसको ले लेती, छोड़ देती,
تو میں سمپل کے لوگوں کو اس مثال سے سمجھاتا ہوں کہ لاہور آپ نے جانا ہے، بس میں آپ نے بیٹھنا ہے، تو کوئی آپ کو پوچھے کہ اس کا ایکسیڈنٹ نہیں ہوگا تو آپ کیا جواب دیں گے؟ ہو سکتا ہے، لیکن آپ بیٹھتے ہیں، جاتے ہیں، منزل پہ جاتے ہیں، اب کتنے لوگوں کا ہوتا ہے؟ وہ بہت لیس ہوتا ہے، لیکن یہ اللہ پاک کی مرضی. اب کئی لوگوں کو اتنے سائڈ افیکٹ ہوتے ہیں علاج ہی نہیں کر سکتے، تو کئی لوگوں کو تھوڑی، ایسے بھی لوگ ہیں اور یہ ریکمینڈیڈ بھی ہے. کئی لوگوں کو اتنا اچھا رسپانس ہوتا ہے 4 ماہ میں ٹریٹمنٹ ہو جاتی ہے. یہ ٹریٹمنٹ رسپانس گائیڈڈ ہے ہیپیٹائٹس سی میں. رسپانس کو دیکھیں، ڈیوریشن آف ٹریٹمنٹ متعین کرے. کوئی کو 4 ماہ میں ہو گیا، کہیں کو 1.5 سال میں ہوا. اب اس میں کس چیز کی ہے؟ یہ لک کی بات ہے، یہ اس کی قسمت ہے. صحیح، بہت میں نہیں بول سکتا. بہت اچھے انداز میں ڈاکٹر صاحب نے جی ڈیفائن کیا. اچھا ڈاکٹر صاحب، مجھے ایک سوال اس کا جواب بھی دیجیے کہ اس کی انجیکشن، یہ جو انجیکشن ہوتا ہے، ویکسینیشن یہ جو ہوتی ہے، اس انجیکشن کی کارآمد رہنے کی بھی کوئی خاص میعاد ہوتی ہے؟ اور ٹوٹل کتنے انجیکشن لگوانے چاہیے یا پھر کتنے لگتے ہیں؟ وہ میں بتایا نا آپ کو، میعاد تو کمپنی والے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ یہ ایکسپائری ڈیٹ ہے، یہ اتنی ہے. رکھنے کے ٹیمپریچر کا بھی انہوں نے لکھا ہوتا ہے. مختلف ڈرگ مختلف طریقوں سے رکھی جاتی ہے. یہ فارماسسٹ کا کام ہوتا ہے. ہمارے ہاں یہ بھی زیادہ ڈیولپ نہیں ہے. میڈیکل سٹور والے کام سٹور والا ہوتا ہے، اس کی کوئی فارماسسٹ نہیں ہوتا. اس کی ڈی فارمیسی 5 سال کا کورس ہے، ڈاکٹر کے برابر ہوتا ہے وہ. اور جو ڈیوریشن ہے ٹریٹمنٹ کی، ہیپیٹائٹس سی میں ڈفرنٹ ہے، بی میں ڈفرنٹ ہے. سی میں جو ہے نا، میں نے آپ کو بتایا نا، جین پہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہیپیٹائٹس کا، یعنی وہ اس کی فیملی کون سی ہے. ٹھیک ہے، پھر اس کا رسپانس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر ہیپیٹائٹس سی کی جین ٹائپ 3 ہو، وہ پہلے مہینے میں نیگیٹو ہو، پیگلیٹڈ انٹرفیرون دے رہے ہو، 4 ماہ کافی ہے. ایک بندہ جینو ٹائپ 3 ہو تو وہ 3 ماہ کے اندر نیگیٹو ہو جائے، 6 ماہ کافی ہے. ہیپیٹائٹس اے کا ہو، اس کو 6 ماہ لگتے ہیں. اگر ارلی اس کا نیگیٹو ہو جائے تو 6 ماہ کافی ہے. اس لیے اس کو رسپانس گائیڈڈ ہے. رسپانس دیکھتے رہتے ہیں، اس کے مطابق ڈیسائیڈ ڈاکٹر کہتا ہے. بی میں عام طور پہ 4 ماہ لگا کے بس کو چھوڑتا ہے. وہ جو اس کی اورل میڈیسن ہے ہیپیٹائٹس بی کی، وہ سال تک لگتی ہے. دل صاحب بھی جاتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، رانا ندیم ہمارے ساتھ موجود ہیں اور کہتے ہیں اسپیشل تھینکس آفاق، آپ کا بھی بہت زیادہ شکریہ، 101 کا بھی اور ڈاکٹر صاحب کا بھی، کہ اتنا امپورٹنٹ ٹاپک آپ لوگوں نے چوز آؤٹ کیا. میں بہت زیادہ ویک رہتا ہوں، میرا کسی کام میں دل نہیں لگتا ہے اور مجھے ہیپیٹائٹس ہے. میں نے سوال آپ کا ٹھیک طرح سے سنا نہیں کہ خوراک کیسی لینی چاہیے. پلیز مجھے دوبارہ سے گائیڈ کر دیجیے. تو یہ ہے کہ ہیپیٹائٹس ہے کون سا، سی ہے، بی ہے، کیا؟ جی انہوں نے مینشن نہیں کیا. وہ مینشن نہیں کیا، لیکن ہیپیٹائٹس سی ہے تو اس کی، اگر آپ ینگ ہیں، لیور ڈیزیز زیادہ ایڈوانس نہیں ہوئی، اگر آپ کو ٹیکے لگ سکتے آپ کو لگوانے چاہیے. خوراک ساری لینی ہے. میں نے کبھی خوراک کی پابندی نہیں بتائی. مریض کا اگر کمپنسیٹڈ بالکل ٹھیک سروسز نہیں ہے تو سب کچھ لینا. کچھ نہیں بننا. معاشرے میں بند کرتے ہیں کہ یہ گرم ہے، یہ ٹھنڈی ہے، ایسی کوئی بات نہیں. سب کچھ لینا چاہیے، بلکہ زیادہ اچھی خوراک لینی چاہیے. ڈاکٹر صاحب، کوئی جدید طریقہ کار بھی جو ہے وہ اس بیماری کے لیے جو ہے وہ ایجاد ہوا ہے یا دریافت ہوا ہے؟ ہیپیٹائٹس سی کے ہاں یہ تو پائپ لائن میں بہت زیادہ ڈرگس ہیں اور جلدی آنے والی ہیں اور کچھ آ گئی ہیں باہر. تو وہ مطلب ہے کہ یہ اس کی بھی ٹیک تھرو ہوگا انشاءاللہ. یعنی جدید طریقے بھی متعارف کروائے جا رہے ہیں. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب، جاتے ہوئے صرف اتنا کہ 19 مئی کو ہیپاٹائٹس کا عالمی دن منایا جاتا ہے. اس دن کو منانے کا بنیادی مقصد آپ کی نظر میں کیا ہے؟ وہ یہی ہوتا کہ لوگوں میں اویئرنیس پیدا کی جائے یہ بیماری ہے کیا، اور اصل مقصد یہ ہے کہ اس کو پریونٹ کیسے کیا جا سکتا ہے اور ڈیزیز کا برڈن کیسے کم کر کے. یہ اکانومی کے مسائل بھی ہوتے ہیں. جیسے کسی ملک میں بہت زیادہ ہیپیٹائٹس کے لوگ تو اس کی اکانومی کا برڈن کیا ہوگا؟ بہت زیادہ ہوگا. ایک ٹرینڈ آدمی ہے تو وہ ہیپیٹائٹس کی نظر ہو گیا. آئی نو اے پرسن، میرا کلاس فیلو تھا، اس میں ینگ ایج میں بہت جلدی پی ایچ ڈی کر لی. تو وہ فیصلہ آباد میں یونیورسٹی میں پروفیسر تھا تو سروسس سے اس کی جان چلی گئی. جب وہ اگر رہتا تو اس کی جو مطلب اسکل تھی، تو اس طرح اکانومی کا بڑا انورس افیکٹ پڑتا ہے ہمارے معاشرے پہ. پیسوں کے علاوہ وہ مطلب بڑی چیزیں ہوتی ہیں. اس لیے اس کی ڈیزیز کو تو کم کرنا چاہیے جتنا بھی. صحیح. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ. پوری ٹیم کی جانب سے آپ کا مشکور ہوں. آپ تشریف لے کر آئے اور آپ نے اپنی اپوائنٹمنٹ سے کینسل کی، اس پروگرام میں آپ آئے، بہت بہت زیادہ شکریہ. مہربانی، آپ کی شکریہ. تھینک یو. ڈاکٹر صالح محمد جی ہمارے ساتھ موجود تھے.
इस दुआ और उम्मीद के साथ अपने मेजबान को भी दीजिएगा इजाजत के काश हम महज सोचों और नसीहतों की बैसाखियों के सहारे लड़खड़ाने की बजाय अमल के पांव से चलना शुरू कर दें। आपका हम सबका अल्लाह हामी नासिर जी। अपना ख्याल रखिएगा, बहुत ख्याल रखिएगा। जज्बात बाकी तो ये एहसास बाकी थे, यार जिंदा सोहबत बाकी। हमको है यकीन, आँख उठा कर देख ले, किसी में इतना हम नहीं, हम किसी से कम नहीं, इसका हमको है यकीन, क्या वतन बर्बाद दे, होगा हमको हम नहीं, दस्तक करेगा सारा जमाना, जब तक रहेगा जहां, है जब Coming up next, 101 News Headlines.